दोस्तों, शफ़ीक कुरैशी का आप सबको प्यार भरा सलाम। जैसा कि मैंने कल कहा था कि आज मैं शायद प्ले नहीं देख पाऊँगा और वैसा ही हुआ, क्योंकि जिस दावत पे हम गए थे वहाँ थोड़ी देर हो गई, क्योंकि हम लोगों का जो ये वाज़वान होता है, ये एक साथ सर्व किया जाता है। हमारी जो महफ़िल होती है वो ऐसे बुफ़े वाली नहीं होती है कि बुफ़े लगा है, जो जब आए तो उसकी जो मर्ज़ी है वो खाए और चला जाए, ऐसा नहीं होता है। यहाँ पे हमें इंतज़ार करना पड़ता है सभी मेहमानों का, और जब पूरे मेहमान आ जाते हैं, पूरी महफ़िल जम जाती है, तब जाके वाज़वान सर्व होता है। लेकिन अब कुछ लोग तो बड़े टाइम के पाबंद होते हैं, वो तो टाइम पे आ जाते हैं, क्योंकि कार्ड पे लिखा होता है कि मेहरबानी करके 2 बजे तक तशरीफ़ लाइएगा। यानी कि अगर 2 बजे सब लोग आ गए तो सवा 2 तक शुरू हो जाएगा खाना सर्व करना। लेकिन लोगों को आदत होगी कि वो टाइम का एहसास नहीं रखते और देर से आते हैं। अब जो आ गए हैं वो बेचारे उनके इंतज़ार में भूखे रहते हैं, और जो लेट लतीफ़ हैं उनको ये एहसास नहीं होता कि उनकी वजह से और मेहमान भूखे बैठे हैं और उनका इंतज़ार कर रहे हैं। तो ये ज़रूरी है अपने आप में एहसास पैदा करना कि हम सब लोग जो भी टाइम होता है दिया हुआ, उस टाइम पे सब लोग एक साथ पहुंच जाएं, क्योंकि जब एक साथ सब लोग पहुंच जाएंगे तो आपको पता ही है, तभी एक बड़ा दस्तरखान लगता है। और फिर तरामियों में हमारा जो आसान होता है वो सर्व होता है। हम 4-4 लोग एक साथ बैठ के खाना खाते हैं, और जब बिस्मिल्लाह होती है तो सरपोश उठाया जाता है और तब खाना शुरू होता है। तो इसलिए मेरी यही गुजारिश सबसे है कि टाइम के पाबंद रहिए। खैर, हम ये भी हमारे कल्चर की बात है। अब हम अपने ड्रामा की तरफ आते हैं। आज का जो प्ले हुआ है, मैंने सुना कि वो एक अफ़साने पे आधारित था। एक अफ़साने को अडॉप्ट किया गया था, ड्रामे की शक्ल दी गई थी उसको। तो मैंने तो देखा नहीं, तो लेकिन मैं इतना कहना चाहूँगा, जो भी अब नए नौजवान हमारे आते हैं और वो किस्से कहानियाँ या ये अफ़साने वगैरह लेके उनको अडॉप्ट करके प्ले करते हैं, उनको एक बात ज़हन में रखनी चाहिए कि जो भी वो कहानी लें, कोई किस्सा हो, कहानी हो या अफ़साना हो, जब वो हम स्टेज पे उसे एज़ ड्रामा करेंगे तो उसमें वो ड्रामा एलिमेंट होना चाहिए। उनको वो ड्रामा एलिमेंट क्रिएट करना है। ऐसा नहीं कि एक कहानी है और आपने उसमें किरदार खड़ा कर दिए और उन्होंने आके वही डायलॉग बोल दिए, तो वो एक ही बात है कि चाहे आप किताब से अफ़साना पढ़ो या आप स्टेज पे अफ़साना सुनो। स्टेज पे अफ़साना सुनाना नहीं होना चाहिए, उसमें ड्रामा होना चाहिए। तो ड्रामा एलिमेंट क्रिएट करना ही राइटर और डायरेक्टर का काम होता है। तभी आप कामयाब रहेंगे, तभी आपके प्लेज़ पसंद किए जाएँगे। तो ये ज़रूरी बात है जो इंसान को, जो भी डायरेक्टर्स हैं, उनको ज़हन में रखनी है। कश्मीर में जो भी ड्रामा वगैरह होते हैं, ये तो एकेडमी के थ्रू जो होते हैं, एकेडमी इसके लिए कुछ काम वगैरह करती है। यहाँ पे कल्चर के नाम पे कन्फ्यूजन है। डिपार्टमेंट ऑफ कल्चर कहीं नहीं है, डायरेक्टरेट नहीं है कल्चर का कहीं पे भी। हाँ, किसी सेक्रेटरी को एडिशनल चार्ज दे दिया जाता है कि आप जी सेक्रेटरी कल्चर भी हो गए। कभी एक होता है, कभी दूसरा होता है, लेकिन नीचे डिपार्टमेंट कहीं नहीं है, कोई डायरेक्टरेट नहीं है जहाँ पे लोग जाते हैं अपना प्रपोजल लेके कि हम जी ये फिल्म बनाना चाहते हैं या हम ऐसा इवेंट करना चाहते हैं, कोई कल्चरल प्रोग्राम करना चाहते हैं। तो वैसी कोई जगह है नहीं। अब सेक्रेटरीट में जाएंगे तो वो बोलते हैं कि नहीं, आप जाइए टूरिज्म वालों के पास प्रपोजल लेके। टूरिज्म वाले कहते हैं कि ये तो फिल्म का चक्कर हमारा नहीं है, ये इंफॉर्मेशन वाले करते हैं। आप इंफॉर्मेशन वालों के पास जाएंगे तो वो बोलते हैं नहीं नहीं, ये तो कल्चर वगैरह एकेडमी देखती है। एकेडमी वालों के पास जाए, बोलते हैं कि नहीं, फिल्म तो हमारा काम नहीं है और हमारे पास फंड्स नहीं हैं। तो बेचारे लोग परेशान कि हम जाएं तो जाएं कहाँ। इसलिए अगर डिपार्टमेंट ऑफ कल्चर के लिए कोई सेक्रेटरी रखा है तो बहुत ज़रूरी है कि उसके लिए एक डायरेक्टरेट कायम किया जाए, एक डायरेक्टर हो, क्योंकि डायरेक्टरेट से ही सब काम होता है, जहाँ पे सब लोग जाके अपना प्रपोजल सबमिट कर सकें और काम कर सकें। अगर गवर्नमेंट सीरियस है यहाँ के कल्चर के लिए तो उनको एक डायरेक्टरेट बनाना चाहिए जल्द से जल्द, क्योंकि लोग काम करना चाहते हैं, लोग काम करना चाहते हैं यहाँ पे। इसीलिए यहाँ पे इतने ग्रुप्स हैं, जो थिएटर ग्रुप्स हैं।
تو لیکن جو بھی کام ہوتا ہے وہ اکیڈمی دیکھتی ہے۔ اب اکیڈمی کا بھی یہ حال ہے کہ یہاں پہ بہت دہائیوں سے ایک فیسٹیول ہوتا تھا ڈرامہ کو لے کے، تو نام تو فیسٹیول تھا لیکن کرواتے کمپٹیشن تھے۔ اس میں کچھ ججز ہوتے تھے، پہلے اسکرپٹ مانگے جاتے تھے، پھر ان کو دیکھتے تھے کہ کون سا معیاری ہے، کچھ ریجیکٹ ہو جاتے، کچھ اپروو ہو جاتے تھے، تو پھر جب ہم اسٹیج کرتے تھے تب جج لائے جاتے تھے، ان کے سامنے اسٹیج کرتے تھے، وہ ججز جو ہیں وہ ان کی نمبرنگ کرتے تھے کہ کون فرسٹ ہے کون سیکنڈ ویسے، لیکن ہمیشہ لوگ ناراض رہتے تھے کہ اس فیصلہ جو ہے جو ججمنٹ ہے وہ صحیح نہیں رہی۔ اس لیے کئی لوگوں نے جو یہاں پہ تھیٹرسٹ ہیں انہوں نے ان کو کہا تھا کئی بار کہ یہ کمپٹیشن بند کر دیجئے، صرف فیسٹیول رکھیے آپ تاکہ کوئی لڑائی جھگڑا نہ ہو۔ تو لاسٹ ایئر مان گئے اکیڈمی والے اور انہوں نے ایک فیسٹیول کیا۔ اب جو فیسٹیول کرواتے ہیں وہ کہتے ہیں کہ بھائی آپ اسکرپٹ سبمٹ کریے۔ لوگ اسکرپٹ سبمٹ کرتے ہیں، کیسا بھی اسکرپٹ ہو، کرنے کے لیے اکیڈمی نے فکس رکھا ہے 50,000 روپیہ۔ اس میں رائٹر کی فیس بھی ہے، ڈائریکٹر کی بھی ہے، صرف 50,000 آپ کو ملے گا۔ چاہے آپ کے ڈرامے میں 3 کریکٹر ہوں جو کرتا پجامہ پہن کے پورا پلے کر دیں گے، پلے اچھا ہوگا نیچرلی، تبھی تو اپروو کریں گے، اس کو 50,000 ملے گا۔ دوسرا گروپ ہے جو کوئی ہسٹوریکل پلے کرتا ہے جس میں 15-20 کریکٹر ہیں، جس میں ہسٹوریکل کاسٹیوم ہے، سیٹ ہے، اس کو بھی 50,000 ہی ملیں گے۔ کوئی تک نہیں ہے، یہ سمجھ سے باہر ہے کہ یہ کیسے ہو پائے گا۔ ویسے بھی جو 50,000 ہیں یہ آج کل بہت کم ہے، اس میں پلے نہیں ہوتا ہے۔ جیسے سنگیت ناٹک اکیڈمی وہ پروپوزل مانگتی ہے تو دیکھتے ہیں کہ اس پلے میں کتنا خرچہ ہو سکتا ہے، اس کے حساب سے ہی وہ پھر اپروو کرتے ہیں فائنانشیل اسسٹنس، کیا یہ 1 لاکھ کے لائق ہے، اس میں 2 لاکھ کا خرچہ ہے، وہ کسی کو 1 لاکھ دیتے ہیں، کسی کو 2.5 لاکھ دیتے ہیں، ویسے ہی۔ تو ویسا ہی میں جو یہاں پہ ہمارے تھیٹرسٹ ہیں، تھیٹر ایکٹرسٹ ہیں، ان کی کئی ایسوسیشنز ہیں، ان سب کو مل کے ٹائم لینا چاہیے اپنے ایل جی صاحب سے، اور کیونکہ جو اکیڈمی ہے انہی کے انڈر آتی ہے، تو ایل جی صاحب کو یہ سمجھائیں کہ سر یہ بات غلط ہے کہ چاہے اگر 3 لوگ بھی پلے کریں گے تو ان کو 50,000 ملے گا، اور اگر 25 لوگ کریں گے اور ہسٹوریکل پلے کریں گے تو ان کو بھی 50,000 ملے گا۔ تو مجھے لگتا ہے کہ وہ سمجھ جائیں گے یہ بات اور اس میں امینڈمنٹ کریں گے تاکہ اکیڈمی الگ الگ پروپوزل لے، پھر دیکھیے کہ کس پلے میں کتنا خرچہ آ سکتا ہے، اس کے حساب سے پیمنٹ کریں، اور کم سے کم تو 50,000 جو ہے وہ بھی کم ہے، وہ بھی کم سے کم 60-70 ہزار ہونی چاہیے تھی، کیونکہ آج کل کے خرچے ویسے ہیں۔ ہمارا زمانہ کچھ اور تھا، ہمارے گھر کے سامنے تھیٹر تھا، شام کو چلے جاتے تھے تو بیٹھ کے پلے تیار کرتے تھے، لیکن آج کل بچوں کو دور دور سے آنا پڑتا ہے تو ان کا کرایہ کتنا ہو جاتا ہے، پھر ریہرسل کے وقت چائے وغیرہ سرو کرنی پڑتی ہے، تھک جاتے ہیں آرٹسٹ وغیرہ لوگ، تو یہ خرچے، پھر ٹرانسپورٹ کا خرچہ ہے، پھر کاسٹیوم ہے، باقی سیٹ ہے وغیرہ، بہت خرچے ہوتے ہیں، تو جو یہ رقم ہے بہت کم ہے۔ تو میری گزارش ہے سبھی جو بھی ہمارے لیڈرز ہیں وہ سب مل کے جائیں اور ایک اپوائنٹمنٹ لیں ایل جی صاحب سے اور ان سے بات کریں اور اس کو سمجھائیں کہ سر یہ بات غلط ہے، اس میں کوئی لاجک نہیں ہے، تو ہمیں اس کی فیس بڑھائی جائے اور جو پیمنٹ ہے وہ پروپوزل کو دیکھ کے دی جائے۔ یہ میری گزارش آپ سب سے، شکریہ۔